फिलिस्तीनियों के ऊपर बच्चों को मारा गया। और हाल ही की बात बता रहा हूँ मेरे भाई और दोस्तों, क्रांतिश्री अस्पताल में आग लगाई गई, बमबारियां की गई, हालत यह हो चुकी है, बहुत सारे लोग तो मर जाते हैं, बिल्डिंगों में दब जाते हैं, लेकिन जो लोग घायल होते हैं अस्पताल में उनको एडमिट कराया जाता है, लेकिन वहां दवाइयां खत्म हो चुकी है, पानी तक नहीं है मेरे भाई और दोस्तों। अब आप बताइए, इंसान की सबसे अहम जरूरत पानी होता है, लेकिन अगर पानी ना रहे मेरे भाई तो क्या सूरत हाल पैदा कर दी जाएगी। मैं उन जालिमों का ऐलान करना चाहता हूं जो इस्राइल के मेरे भाई और दोस्तों प्रधानमंत्री नेतन्याहू साहब है, आज जुल्म कर रहे हैं मुसलमानों के ऊपर, जिसने जमीन दी बैठने के लिए, जिसने मकान दिया मेरे भाई और दोस्तों फिलिस्तीनियों ने इस्राइल वालों को, आज उन इस्राइल वालों ने फिलिस्तीनियों के ऊपर मेरे भाई और दोस्तों चढ़ाई कर रहा है, तोप के गोले बरसाए जा रहे हैं, बमबारियां हो रही है मेरे भाइयों, अस्पताल में बमबारियां हो रही है, स्कूलों में बमबारियां हो रही है। जिसको मेरे भाई और दोस्तों हिटलर ने जिस कौम को लाखों की तादाद में मार डाला, खत्म कर दिया मेरे भाइयों, जब किसी भी मुल्क वालों ने, फ्रांस ने, बरतानिया ने, किसी भी मुल्क वालों ने जगह नहीं दी मेरे भाइयों, जब फिलिस्तीन के यहाँ आया तो उन लोगों ने समझा कि बेचारे तो मजबूर है, पीटा गया है, मारा गया, हम क्यों ना इनको जगह दे दे। फिलिस्तीन वालों ने जगह दे दी। आज उनकी मिसाल तो यह है जैसे कोई मुसाफिर या फिर कोई मेहमान हमारा घर आता है, 2-4 दिन ठहरने के बाद हमसे ये कहे कि मीज़ान ये मेरी ज़मीन है, ये मेरा घर है। आज यही सूरत हाल पैदा कर दी गई है मेरे भाई और दोस्तों। लेकिन उन बेशरम को शर्म क्यों नहीं है कि उस वक्त तुम्हारे बाप जिस वक्त अमेरिका बना बैठा है उन्होंने भी तुम्हारा साथ नहीं दिया, तुमको निकाल दिया, फिलिस्तीनियों ने तुम्हारा साथ दिया। आज किस बुनियाद के ऊपर तुम उनके ऊपर हमले कर रहे हो, किस बुनियाद पर तुम उनके ऊपर मेरे भाई और दोस्तों बमबारियां कर रहे हो, तुम्हें शर्म क्यों नहीं आती है। लेकिन इस वक्त अक़वाम मुत्तहिदा क्या कर रहा है, इस वक्त ये बात क्यों नहीं बताता है लोगों के सामने। आज जो मीडिया वाले हमास को आतंकी साबित करने की कोशिश कर रहा है, इस्लाम को दहशतगर्द साबित करने की कोशिश कर रहा है, इस वक्त वो ये बयान क्यों नहीं करता है क्या इस्राइल वालों तुम जिसके ऊपर बमबारियां कर रहे हो ना, फिलिस्तीनियों ने तुम्हें ज़मीन दी है बैठने के लिए, और तुम किस हैसियत से उनको तुम मार रहे हो और कत्ल कर रहे हो। बड़े अफसोस के साथ मुझे कहना पड़ता है मुसलमानों मेरे भाइयों, आप देखिए न्यूज़ चैनल पर मारा जा रहा है लोगों को, लेकिन इतना याद रखना यहूदियों, क़यामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी जब तक के मुसलमान तुम्हारे खिलाफ जंग ना कर ले। उसकी दलील समाअत फरमाइए। हदीस इस तरह अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला तक़ूमु अस्साअतु हत्ता युक़ातिल मुस्लिमून यहूद फ़यक़्तुलुहुम मुस्लिमून हत्ता यख्तबिअल यहूदिय्यु मिन वराइल हजर वश्शजर फ़यक़ूलुल हजरु अव अश्शजर या मुस्लिम या अब्दल्लाहि हाज़ा यहूदिय्युन खल्फ़ी फ़तआला फ़क़्तुलहु इल्लल ग़रक़द फ़इन्नहु मिन शजरिल यहूद रवाहु मुस्लिम। हज़रत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत कायम नहीं होगी यहाँ तक कि मुसलमान यहूदियों के खिलाफ जंग करेंगे, फ़यक़्तुलुहुमुल मुस्लिमून उनको कत्ल कर देंगे, मार देंगे, यहाँ तक कि यहूदी दरख्त के पीछे छुपेगा, पत्थर के पीछे छुपेगा मेरे भाइयों। फ़यक़ूलुल हजर अव अश्शजर, दरख्त कहेगा, पत्थर कहेगा, या मुस्लिमो ऐ मुस्लिम, या अब्दुल्लाही ऐ अल्लाह के बंदे, हाज़ा यहूदियुन खल्फ़ी मेरे पीछे एक यहूदी छुपा हुआ है, फ़तआला आओ आगे बढ़, फ़क़्तुलहु उनको कत्ल कर दो, उनको मार डालो, उनको ख़त्म कर दो। लेकिन गरकद जो यहूदियों का दरख्त है वो नहीं कहेगा, इसलिए कि यहूदियों का दरख्त है। आज अगर वक्ती तौर पर तुम्हारे पास ताकत है नेतन्याहू साहब, तो तुम मुसलमानों के ऊपर जुल्म ना करो, इसलिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नमरूद को अल्लाह ने ताकत दी थी, लेकिन उन्होंने अपनी ताकत का नाजायज फायदा उठाया,
تو اللہ رب العالمین نے ایک مچھر کے ذریعے ان کی ہلاکت کر دی۔ اس دنیا کے اندر قارون آیا لیکن اللہ رب العالمین نے زمین میں گاڑ دیا، دھسا دیا میرے بھائی اور دوستو۔ حمان آیا، شداد آیا، جن کو تباہ کر دیا گیا۔ اور بہت بڑا ظالم جو دنیا فرعون کے نام سے جانتی ہے، اتنا بڑا ظالم جس نے خدائی کا دعویٰ کیا تھا، جس نے لوگوں کے اوپر ظلم کیا تھا، آج بھی ان کی لاش مصر کے میوزیم کے اندر موجود ہے۔ آج بھی ان کی لاش کو اگر میرے بھائی اور دوستو زمین کے کسی بھی حصے کے اندر دفنایا جائے، دفن کیا جائے، زمین بھی کوئی حصہ اس کو اپنے آغوش میں لینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ کیوں؟ یہ بہت بڑا ظالم تھا۔ میں اس ظالم سے کہنا چاہتا ہوں، مصر کے ملک میں چلے جاؤ جس میں فرعون کی لاش موجود ہے، ان کے اس لاش سے سبق حاصل کرو اور ان معصوم نہتوں کے اوپر ظلم کرنا چھوڑ دو، ورنہ تمہیں جب موت آئے گی تم مرو گے تو کتے کی موت مرو گے، کتے سے بھی بدتر طریقے سے مرو گے۔ موت بھی مانگو گے تو گھٹ گھٹ کے موت آئے گی، تمہیں تڑپ تڑپ کر مرو گے۔ اس لیے اپنے ظالمانہ رویے سے باز آ جاؤ۔ آج کیا صورتحال پیدا کر دی گئی ہے، لیکن میڈیا والے کیا بتاتے ہیں کہ حماس آتنکی ہے، حماس کو چاہیے کوئی اس جنگ کو روک دے، لیکن پوری دنیا یہ بات کیوں نہیں کہتا اسرائیل سے کہ تم جس کو مار رہے ہو، جس زمین کو تم قبضہ کر رہے ہو، انہی لوگوں نے تمہیں زمین دی ہے۔ یہ بات اگر کہہ دیتے، یا پھر اقوام متحدہ یہ بات کیوں نہیں کر رہا ہے تاکہ ان دونوں کے درمیان جس بات کو لے کر لڑائی چل رہی ہے اس کو ختم کر کے امن و شانتی کی بات کی جائے۔ لیکن میرے بھائی اور دوستو بڑے افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ یہ بھی اقوام متحدہ امریکہ کے دباؤ میں کام کر رہا ہے، کیونکہ اسرائیل کا باپ امریکہ جو اسرائیل کے پردے کے پیچھے سے ساتھ دے رہا ہے اور ان کی مدد کر رہا ہے میرے بھائی اور دوستو۔ لیکن ہم مسلمانوں کو متحد ہونا چاہیے، متفق ہونا چاہیے۔ آپ اندازہ لگائیے، لیکن مسلم کے اندر بھی یہ صورتحال پیدا کر دی گئی ہے کہ مسلم ملک بھی فلسطینیوں کو اپنی جگہ پناہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے میرے بھائی اور دوستو، جبکہ مومن کی مثال ایک جسم کے مانند ہے۔ دلیل عن النعمان بن بشیر رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مثل المؤمنین فی توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد اذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسہر والحمى۔ یہ بات مسلم ملک ایجپٹ میرے بھائیوں مصر کو سوچنا چاہیے کہ رفاح جو بارڈر ہے، جو مصر کی طرف کھلتا ہے بارڈر، وہ چاہتے تو اپنے ان بھائیوں کو مسلمان کے بنیاد پر میرے بھائی اور دوستوں اپنی جگہ ٹھہرا لیتے۔